अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम डॉक्टर अब्दुल वाजिद चौधरी है। मैं वर्जीनिया अमेरिका से बात कर रहा हूँ। जैसे आपने मेरी पहली वीडियोस जो है किडनी फेलियर के बारे में देखी होंगी, तो आज मैं मिर्गी के बारे में या सीजर्स के बारे में कोई बात करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले तो ये है कि मिर्गी होती क्या है। आपने देखा होगा गांव में या कहीं मोहल्लों में कोई ऐसा शख्स हो जो कि जाते जाते एकदम गिर गया है और उसने हाथ पाँव मारने शुरू कर दिए हैं, टांगें हिलानी शुरू कर दी हैं और बेहोश हो गया है, तो उसको सीजर्स कहते हैं। वो मिर्गी का दौरा होता है। मिर्गी का दौरा जो है उसमें और सीजर में थोड़ा सा फ़र्क है जिसमें मैं अभी नहीं जाऊंगा। तो लेकिन मैं ये बता सकता हूँ कि मिर्गी जो है वो आमतौर पे जब लोगों को पता नहीं होता कि वो बीमार है या नहीं है, वो बिल्कुल ठीक होता है और अचानक उसको ये दौरा पड़ जाता है और वो गिर जाता है, बेहोश हो जाता है, टांगें और हाथ पाँव मारने शुरू कर देता है, सर मारता है या चेस्ट अपनी को मूव करता है। डिफरेंट जो लोग हैं उनको डिफरेंट तरह के मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, लेकिन उसमें जिस्म का हिलना ये हर शख्स में होता है, हर शख्स करता है। तो ये होता क्यों है, इसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि अल्लाह ताला ने जो हमारा दिमाग जो पैदा किया है ना, उसमें से इलेक्ट्रिकल करंट जो है ना, एक सेल में से एक इम्पल्स निकलता है, वो जाके जिस्म के एक हिस्से को कंट्रोल करता है। मसलन दिमाग में से एक मैसेज, एक पैगाम गया है कि हाथ को जाके मुट्ठी को बंद करो, तो एक इम्पल्स, एक इलेक्ट्रिकल करंट जाता है और जाके हाथ को कहता है कि मुट्ठी को बंद कर दो, जैसे मुट्ठी बंद होगी। फिर ये एक और इम्पल्स आता है दिमाग में से और कहता है हाथ खोल दो, हाथ खुल जाता है। तो इस तरह ये कंट्रोल होता है। लेकिन जो मिर्गी वाला बंदा है उसमें ये होता है कि एकदम अचानक किसी वजह से जो कि बहुत सारी वजूहात हो सकती, किसी वजह से एकदम बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस दिमाग के डिफरेंट हिस्सों में से जो एकदम जाने जिस्म में शुरू हो जाते हैं और उसके सारे हाथ पाँव जो है वो मूव होने शुरू हो जाते हैं, या गर्दन मूव होनी शुरू हो जाती है, सर मूव होना शुरू हो जाता है, आंखें झपकनी शुरू हो जाती हैं, इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो ये होता है मिर्गी का दौरा। और अक्सर तो जैसे देहात वगैरह में, गांव वगैरह में लोगों को पता ही नहीं होता और बाद शख्स को मिर्गी के दौरे पड़ते हैं और वो खुद ही ठीक हो जाते हैं और चलते फिरते रहते हैं और इलाज भी नहीं होता। लेकिन जो सबसे जो बुरी बात जो मैंने देखी है, क्योंकि मेरे सामने हमारे गांव में एक शख्स को मिर्गी का दौरा पड़ता था, तो जैसे ही वो एक दफ़ा एक बैंक में एक लाइन में खड़ा था, बड़ी लंबी लाइन थी, तो एकदम गिरा, उसके मिर्गी का दौरा पड़ गया। तो लोग भागे भागे आए, ओए ओए पीछे हो, जो पीछे, और खुद जैसे वो सबसे बड़ा डॉक्टर है आगे आते हैं और आके जो सबसे ज़्यादा अक्लमंद है कहता है ओए ओए जूती संगाओ, जूती संगाओ। जूती जो है वो उतार के, जो कि सबसे गंदी चीज़ है, उसके नाक के पास ले जाएं और उसको सुंघाएं। अब अल्लाह भला करे इन लोगों का कि इनको पता ही नहीं है कि इसका कोई फ़ायदा नहीं है, इसका नुकसान ही नुकसान है। और ये पुराने ज़माने की बातें जो हैं अभी तक मैंने देखा है चलती आ रही हैं। तो खुदा के लिए ऐसी कोई हरकत ना किया करें, क्योंकि ये जो दौरा होता है ये 1 से 3 मिनट तक रहता है, इसके बाद ये खुद ही ठीक हो जाता है। तो लोग समझते हैं कि उससे शायद जूती सुखाने से हुआ है, उससे उसका कोई ताल्लुक़ नहीं है, बल्कि उससे ये है कि जूती के जो जरासीम है वो फेफड़ों में जाके निमोनिया की वजह बन सकते हैं, उसकी मौत वाक़या हो सकती है। दूसरा ये कि उसका सांस भी बंद होने का ख़तरा हो जाता है, इसका परहेज़ करें। दूसरा ये कि बहुत सारे लोग जमघटा ना करें उसके गिर्द, 2-3 लोग आगे जाएं, उसके हाथ और उसके बाजू और उसकी टांगें जो उसको कंट्रोल करें, ताकि वो जब फ्लेलिंग करता है इस तरह करके या पाँव मारता है तो कहीं अपने जो हाथ है, उंगलियाँ, वो ना तोड़ ले या किसी और को ज़ख्मी ना कर दे या टांग में कोई ज़ख्म ना आ जाए। तो इसलिए उसकी इस तरह आप मदद कर सकते हैं। और तीसरा ये है कि आप उसके सांस देखें कि सांस सही उसका चल रहा है कि नहीं चल रहा। और उसका जो मुंह है, अगर मुंह के अंदर कोई चीज़ है तो उसे उंगली डाल के उसको निकालें। नाक जो है उसको खुला होना चाहिए। और हवा भी आप जैसे पंखे से हवा नहीं इस तरह मारते हैं, वो भी आप कर सकते हैं। लोगों को पीछे पीछे रखें, और अगर कहीं ऑक्सीजन अवेलेबल है, ऑक्सीजन मौजूद है, तो वो भी दी जा सकती है। चौथी बात है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि जब मिर्गी का दौरा पड़ रहा हो ना, तो शख्स जो है अगर इस तरह बिल्कुल स्ट्रेट लेटा हुआ तो उसकी गर्दन को साइड पे कर दें, उसके मुंह को साइड पे कर दें, नीचे की तरफ कर दें, ताकि अगर वो क्या करे तो जो क्या है उसकी सारी बाहर आ जाए, वो कहीं उसके फेफड़ों के अंदर ना चली जाए, जिससे उसे निमोनिया हो सकता है।
تو یہ تو آپ جو ہے نا وقوع کے اوپر جو ہے آپ اس چیز سے آپ مدد کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب اس کے بعد یہ ہے کہ اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں، کہ ایک تو یہ کہ پیدائشی طور پہ بعض لوگوں کو جو ہے نا مرگی کے دورے یا بچپن میں پڑنے شروع ہو جاتے ہیں، جب وہ جوان ہو رہا ہوتا ہے 20-30 سال کا 40 سال کا ہوتا ہے تو اچانک دورے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ یا پیدائش کے وقت یا اس سے پہلے جب وہ ماں کے پیٹ میں تھا کوئی دماغ کے اوپر کوئی ضرب آ جاتی ہے، کوئی داغ بن جاتا ہے، کوئی اسکار آ جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے یہ مرگی کے دورے پڑ سکتے ہیں۔ پھر یہ کہ دماغ کی ٹیومر یا غدود بن جاتی ہے، دماغ میں انفیکشن ہو جائے، اس سے بھی سیجرز جو آتی ہیں۔ تو ماضی میں اگر دماغ کا کوئی آپریشن ہوا ہے، ماضی میں اگر کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اس سے سر کو چوٹ آئی تھی، تو اس سے بھی یہ ہے کہ فیوچر میں جا کے اس طرح کی چیز ہو سکتی ہے اور سیجرز ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ خون کی خرابیاں جس میں سیجرز ہو سکتی ہیں، اس میں یہ ہے کہ جسم میں سوڈیم کا لیول کم ہو جائے یا میگنیشیم کا لیول کم ہو جائے یا بلڈ شوگر کا لیول بہت کم ہو جائے، تو اس سے بھی سیجرز ہو سکتے ہیں۔ بچے جو ہیں ان کو اگر فیور بخار بہت زیادہ ہو جائے تو ان کو بھی اس سے سیجرز ہونی شروع ہو جاتی ہیں۔ اگر کسی کے گردے فیل ہو گئے ہیں، مکمل طور پہ فیل ہو گئے ہیں، تو گردوں کے فیل ہونے سے یوریا لیول جو ہے وہ اتنا بڑھ جاتا ہے کہ اس سے بھی سیجرز ہو سکتے ہیں۔ نشئی حضرات جو ہیں وہ جو نشے کی جو چیزیں استعمال کرتے ہیں، مثلاً کوکین یا ایمفیٹامینز قسم کی جو دوائیاں ہیں یا پلز ہیں، وہ جب یوز کرتے ہیں تو اس سے ڈیفینیٹلی سیجرز ہوتے ہیں، گردے فیل ہوتے ہیں، ہارٹ کو اٹیکس ہوتے ہیں، اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں اس سے۔ ایک شرابی جو کہ عادی ہے شراب کا اور مسلسل شراب پیتا ہے، اگر اسے 2-3 دن شراب نہ دی جائے تو اس کو سیجرز ہو جاتے ہیں، اور اس کو کہتے ہیں وڈرال۔ وڈرال کا مطلب یہ ہے کہ اس کی شراب سے دوری ہو گئی ہے، شراب نہیں مل رہی تو جسم جو کہ عادی تھا اب وہ حرکت میں آ گیا اور اس سیجرز ہونے شروع ہو گئے ہیں۔ تو یہ کچھ چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں جس سے سیجرز وغیرہ ہوتی ہیں، یا مرگی کا دورہ آپ کہہ لیں پڑتا ہے۔ لیکن یہ بہت ساری اس میں ایسی چیزیں ہیں جو آپ ان کو فوری طور پہ ٹریٹ کر سکتے ہیں، کنٹرول کر سکتے ہیں آپ ان کو۔ اور اب تو آج کل تو بہت ساری دوائیاں نکلی ہوئی ہیں جن کا فوری طور پہ علاج ہو جاتا ہے۔ تو یہ مرگی کا یا سیجر کا اس کی تشخیص کیسے ہوتی ہے؟ اگر تو جیسے میں نے کہا کہ سوڈیم یا میگنیشیم لیول کم ہے یا بخار ہے تو ان کی ٹریٹمنٹ کریں تو سیجرز خود ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ لیکن اگر کسی کو سیجرز ہو رہے ہیں، مرگی کے دورے پڑ رہے ہیں اور بظاہر میں کوئی بیماری اسے نظر نہیں آتی، تو اس کو جا کے نیورولوجسٹ کو دکھانا چاہیے۔ جو برین کا، دماغ کا جو ڈاکٹر ہے نیورولوجسٹ، اس کو جا کے دکھانا چاہیے۔ اور ایسے ٹیسٹ موجود ہیں جو اس کی فوراً تشخیص کر دیں گے۔ اس میں ایک ہے الیکٹرو انسیفلوگرام۔ جیسے یہ دیکھیں بچہ جو ہے یہ کروا رہا ہے اپنی الیکٹرو انسیفلوگرام، اور اس میں جو ویو آپ کی دماغ کی جو ویوز ہیں وہ بتا دیتی ہیں کہ اس شخص کو سیجرز یا مرگی کے دورے پڑ رہے ہیں یا نہیں پڑ رہے۔ اور اس کے علاوہ سی ٹی اسکین اور ایم آر آئی اسکینس وغیرہ جو ہیں وہ بھی بہت ساری ایسی چیزوں کی تشخیص آرام سے کر سکتے ہیں جس سے سیجرز اور مرگی کے دورے پڑتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا بہت ضروری ہے۔ یہ میری آپ کو تاکید ہے کہ ڈاکٹر کے پاس جانا بہت ضروری ہے، کیونکہ وہی تشخیص کر سکتا ہے، وہی پھر آپ کو دوائی دے سکتا ہے۔ دوائیوں میں آپ کو بتا دیتا ہوں، نام دے دیتا ہوں۔ ایک ہے ڈائلینٹن، بہت پرانی دوائی ہے، یہ مرگی کے لیے استعمال ہوتی ہے اور بڑی افیکٹولی بڑی صحیح طرح کنٹرول کر لیتی ہے۔ فینوباربیٹول، ٹیگریٹول اور گیباپینٹن اور ویلپروئک ایسڈ، یہ ساری دوائیاں ہیں یہ جو مرگی کے دوروں کے لیے، سیجرز کے لیے استعمال کی جاتی ہیں۔ لیکن خدا کے لیے آپ جا کے اپنی پرچی پہ لکھ کے یہ نام اور جا کے فارمیسسٹ سے یہ دوائی نہ لیں، کیونکہ آپ کو کوئی پتہ نہیں آپ کو کیا مسئلہ ہے، آپ کے دورے کیوں پڑ رہے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ اس کی جو ڈوز ہوتی ہے وہ خاص ایک مقدار ہوتی ہے جو دینی ہوتی ہے، اور وہ ڈاکٹر ہی آپ کو بتا سکتا ہے۔ تو میں بس یہ آپ کو تاکید کروں گا کہ ڈاکٹر کے پاس جانے سے نہ گھبرایا کریں اور جائیں، تشخیص کرائیں۔ ہاں، یہ میں مانتا ہوں کہ پیسے کا مسئلہ ہے پاکستان میں، لیکن اب کیا ہو سکتا ہے، جو صحیح بات ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے اور تندرست رکھے۔ میرے حق میں بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ میری آخرت بہتر کر دے۔ شکریہ، خدا حافظ۔